बहरहाल एक ये ख्वाब है और एक वो ख्वाब है जो वही इलाही होता है, और वो होते हैं पैगंबरों के ख्वाब। गैर पैगंबर का भी हो सकता है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि ख्वाब या अल्लाह की तरफ से होगा या शैतान की तरफ से या नफ्स की तरफ से। और ये भी हदीस है बुखारी और मुस्लिम दोनों में कि ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है, यानी गायब की खबरों का 46वां हिस्सा है। और सही बुखारी में हदीस मौजूद है कि मेरी वफात के बाद अब गायब की खबरों से सिर्फ ख्वाब वाली जो डोमेन है ये बाकी रह गई है। और वो भी साथ फरमाया जो नेक ख्वाब हैं अल्लाह ताला दिखाएगा, मुबशरात बाकी हैं और वो नेक ख्वाब। अलबत्ता बुखारी और मुस्लिम में जो ये है ना नबूवत का 46वां हिस्सा है, ये गैर अंबिया के लिए भी ख्वाब आ सकता है, लेकिन जब नबी को ख्वाब आता है ना उसमें शैतान की दखल नहीं होती। सूरह अस-साफ़ात की आयत नंबर 103, 102, 103 के अंदर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था अपने बेटे की कुर्बानी का। ये तो बहुत बड़ा एक डिसीजन था ना, एक बंदा मारना है आपने, तो वो ख्वाब वही इलाही था और वो एग्जीक्यूट करने पहुंच गए। वो तो फिर अल्लाह ताला ने उसके बदले में एक फिदिया नाजिल फरमा दिया। तो ये इस बात का सबूत है कि नबी को जब ख्वाब आए उसमें शैतान की दखल नहीं होती। हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक ख्वाब आया जिसमें अल्लाह ताला की ज़ियारत उनको नसीब हुई, जिससे बात स्टार्ट हुई थी। वो ख्वाब सही सनद के साथ मुस्नद इमाम अहमद में है, जामिया तिरमिजी में है। इमाम तिरमिजी ने इस हदीस को हसन सही कहा। इस पे तुर्रा यह कि इमाम तिरमिजी ने कहा कि मेरा उस्ताद जो है इमाम बुखारी मोहम्मद बिन इस्माइल से जब मैंने इस हदीस के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया हदीस बिल्कुल सही है, अगरचे बुखारी में नहीं है, लेकिन इमाम बुखारी की तस्सीह इमाम तिरमिजी ने अपने उस्ताद की नकल करके इस पे पक्की बोल लगा दी। इस हदीस को मुस्नद अहमद की तहकीम करने वाले शुआइब अरनौत रहमतुल्लाह अलैह ने भी सही कहा। तिरमिजी की तहकीम करने वाले शेख अलबानी और शेख जुबैली ज़ई ने भी इसको सही कहा। यानी उम्मत ने इसको एक्सेप्ट किया। और ये हदीस मिशकात के अंदर आपको शुरू में मिल जाएगी, किताबुल मसाजिद चैप्टर में, नमाज पढ़ने के मकामात वाले चैप्टर में, क्योंकि उस हवाले से भी इसमें एक जिक्र मौजूद है। 748 नंबर है जी मिशकात में इसका, और तिरमिजी में है 3235। इस हदीस का वैसे टेस्ट ये है कि मैं इसे वर्ड बाई वर्ड पढ़ूं, और इसमें एक दुआ भी है, वो हम कोशिश करेंगे कि इसके नीचे डिस्प्ले करें। नबी इस्लाम ने हुक्म फरमाया कि मेरा ये ख्वाब सच्चा है, मेरे उम्मतियों तक पहुंचाओ ताकि वो ये दुआ याद करें। ये अल्लाह से बहुत बड़ी दुआ है जो नबी इस्लाम ने उस ख्वाब में मांगी है। मुआज इब्न जबल कहते हैं कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नमाज फजर पढ़ाने के लिए तशरीफ न लाए। करीब था कि हम सूरज के तुलू होने का मुशाहिदा कर लेते। फिर आप बहुत तेजी से तशरीफ लाए, चुनाचे नमाज के लिए इकामत कही गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तिसार के साथ नमाज पढ़ाई। बस जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो बा आवाज़ बुलंद फरमाया कि अपनी अपनी जगहों पर इसी तरह बैठे रहो। फिर आप अलैहिस्सलाम हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि मैं अभी तुम्हें बताता हूं कि मैं तुम्हें नमाज पढ़ाने के लिए क्यों नहीं आया। यानी वो आपकी वो जो नींद थी वो गफलत की वजह से नहीं थी। मैं रात को बेदार हुआ, वुजू किया, जिस कदर मुकद्दर में था मैंने नमाज पढ़ी, फिर मुझे ऊंग आने लगी, हत्ता कि वो मुझ पर गालिब हो गई। तब मैंने अपने रब तबारक व तआला को बेहतरीन सूरत में देखा। ख्वाब में सलात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। चुनाचे उसने फरमाया मुहम्मद। मैंने अर्ज की मेरे रब हाजिर हूं। अच्छा, एक मसला तो क्लियर हुआ ना, ये जो आपको बात बरेलवी उलमा कहते हैं ना कि कभी अल्लाह ताला ने या मोहम्मद नहीं कहा, या रसूल अल्लाह या अय्युहल मुद्दस्सिर या अय्युहर रसूल ये कहा है। कुरान तक तो ये बात ठीक है, लेकिन बुखारी मुस्लिम में जो हदीस शफाअत है, सबसे पहले लोग हजरत आदम के पास जाएंगे, फिर बाकी अंबिया से होते हुए एंड पे हुजूर के पास आएंगे, और नबी रसूल फरमाते हैं मैं सजदे में गिरूंगा। वहां पे भी अल्फाज हैं या मोहम्मद अपना सर उठाओ, या रसूल अल्लाह नहीं है। ये कितनी बड़ी इन्होंने झूठ मशहूर किया हुआ है। भाई अल्लाह और बंदे का मामला है, अल्लाह और बंदे का कोई एहतराम वाला रिश्ता है उस एतबार से कि प्रोटोकॉल देना है। बंदा तो बंदा है, अल्लाह अल्लाह है। वो कहते हैं नहीं, नबी इस्लाम को कभी अल्लाह ने भी नहीं या मोहम्मद का। इस हदीस में भी बुखारी मुस्लिम में भी या मोहम्मद है, ये तिरमिज़ी में भी। मैंने अर्ज किया मेरे रब मैं हाजिर हूं। फरमाया ये फरिश्ते किस चीज के बारे में बहसो मुबासा कर रहे हैं। मैंने अर्ज किया मैं नहीं जानता। अल्लाह ताला ने 3 मरतबा ऐसे ही फरमाया, यानी बार बार मुझसे पूछा। फिर नबी इस्लाम फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह को देखा कि इसने अपना हाथ मेरे कंधों के दरमियान रखा, हत्ता कि मैंने उसके उंगलियों की पोरों की ठंडक अपने कल्ब और सीने में महसूस की, और मेरे सामने हर चीज वाज़े हो गई। यानी अब ये जो अल्लाह ताला के हाथ या उंगलियों के पोरे का जिक्र है ना, इसके लिए हम ये तशबीह भी नहीं बयान करेंगे। कुरान में वाज़े है लैसा कमिथली शै, ये मुतशाबिहात है। ना हम जहमिया हैं कि हम इनकी तावीलात करना शुरू कर दें, ना हम मुजस्सिमा हैं कि हम कोई अल्लाह के लिए जिस्म मान लेना, उज़ बिल्लाह।
اور یعنی اس کی برکت سے پھر ہر چیز کہتے ہیں مجھے واضح ہوگی اور میں نے پہچان لی. پھر میرے رب نے مجھ سے فرمایا محمد, میں نے عرض کی میرے رب میں حاضر ہوں. یہ مقرر فرشتے کس چیز کے بارے میں بحث و مباحثہ کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا کہ گناہ مٹا دینے والے اعمال کے بارے میں. اللہ نے پوچھا وہ کیا ہے؟ اب سکھایا اللہ نے خود ہی ہے, لیکن یہ اصل میں تربیت ہو رہی ہے. میں نے عرض کیا باجماعت نماز پڑھنے کے لیے چل کر جانا. یہ آپ نے ذرا مال نوٹ کر رہے ہیں. نماز کے بعد مسجد میں ہی بیٹھے رہنا اور ناگواری کے باوجود اچھی طرح مکمل وضو کرنا. 3 اعمال. پھر وہ کس چیز کے بارے میں بحث کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا درجات کے بارے میں. فرمایا وہ کیا ہے؟ میں نے عرض کیا کھانا کھلانا, نرمی سے بات کرنا اور جب لوگ سو رہے ہوں تو نماز تہجد پڑھنا. یہ درجات کی بلندی کا سبب ہے. اور جو پہلے 3 اعمال تھے وہ گناہوں کے مٹانے والے 3 اعمال ہیں. اچھا, آج نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پھر مجھ سے فرمایا کہ اے محمد کچھ مانگنا ہے تو مجھ سے مانگ لو. اب نبی علیہ السلام نے اسی وقت ایک دعا, وہ اللہ نے ان کو تعلیم کی یا فی البدی زبان پہ آئی خواب کی حالت میں, تو وہ جو باتیں ڈسکس ہو رہی تھی نا, نیک اعمال, گناہوں کو مٹا دینے والے اعمال, درجات کی بلندی والے, تو نبی علیہ السلام کہتے ہیں جب مجھے اللہ نے کہا نا کہ مانگ لے کچھ مجھ سے مانگنا ہے, تو میں نے پھر یہ دعا مانگی. وہ ہے دعا جناب, اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین وان تغفر لی وترحمنی واذا اردت فتنة فی قوم فتوفنی غیر مفتون اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملی یقربنی الی حبک. یہ دعا کہتے ہیں میں نے جب مانگی, اس کا ترجمہ میں بعد میں بتاتا ہوں, تو رسول اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا یہ خواب حق ہے, اسے یاد کر لو اور اسے دوسروں تک پہنچاؤ. امام ترمذی فرماتے ہیں حدیث حسن صحیح ہے, اور میں نے محمد بن اسماعیل بخاری سے اس حدیث کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا یہ حدیث صحیح ہے. اب یہ ہے اصل میں وہ دعا جو آپ کو یاد کرنی چاہیے. اللہ کا شکر ہے میں نے تو 1994 میں یاد کی تھی, جب مجھے پہلی دفعہ یہ پتہ چلی, جب میں FSC میں پڑھتا تھا. تو نماز کے تشہد میں سے پڑھیں اس دعا کو, کیونکہ بخاری مسلم میں حدیث ہے جب درود شریف پڑھ چکو تشہد میں, اس کے بعد جو چاہو اپنے رب سے مانگو. تو آپ یہ مانگیں کہ اللہم انی اسألک فعل الخیرات, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہر طرح کے نیک کام کرنے کا, وترک المنکرات اور ہر برے کام کو چھوڑ دینے کا, وحب المساکین اور مسکینوں سے محبت کرنے کا. وہی باتیں جو وہ ڈسکشن ہو رہی تھی. وان تغفر لی وترحمنی, اور یہ کہ تو مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما. وَإِذَا أَرَدْتَ فِتْنَةَ فِي قَوْمٍ فَتَوَفَّنِي غَيْرَ مَفْتُونٍ, اور جب تو ارادہ کرے کسی قوم کو آزمائش میں ڈالنے کا تو اے اللہ مجھے اس آزمائش سے بچا کے رکھنا. أَسْأَلُكَ حُبَّكَ, اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں. وَحُبَّ مَن يُحِبُّكَ, اور ہر اس شخصیت کی محبت کا سوال کرتا ہوں جس سے تو محبت کرتا ہے. وَحُبَّ عَمَلِي يُقَرِّبُنِي إِلَى حُبِّكَ, اور ہر اس نیک عمل کی محبت میں تجھ سے مانگتا ہوں جو مجھے تیرا قرب عطا کر دے. یہ اسی کی فارم ہے جو ابو داؤد میں اور نسائی میں حدیث ہے نا, معاذ ابن جبل سے حضور نے کہا تھا معاذ میں تجھے محبوب رکھتا ہوں, میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد کبھی ترک نہ کرنا, ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اور نسائی میں الفاظ ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اے اللہ میری مدد فرما ذکر کرنے پر, شکر ادا کرنے پر اور اچھے طریقے سے عبادت کرنے کے اوپر, اے اللہ تو میری مدد فرما. تو یہ جناب خواب تھا, یہ ہے اصل خواب جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھایا. اس کائنات میں ایک ہی ہستی ہے جسے خواب میں زیارت ہوئی, وہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. انشاءاللہ جنت میں جا کے ہم سب زیارت کریں گے. دنیا میں کسی اور کے بارے میں کلیم کرنا میں سمجھتا ہوں نبی اسلام کی شان میں بھی گستاخی ہے اور قرآن و سنت کی تعلیمات کا مذاق اڑانا ہے. تو ہم تو میرے بھائی صرف آپ کو سمجھا سکتے ہیں کیا کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. کہنے کو تو دین سب کا اسلام ہے, لیکن کتابوں کا جہاں اور ہے, بابوں کا جہاں اور. اور جب یہ آپ 2 سٹیجیں طے کریں گے نا تو آپ کے اندر سے آواز آئے گی کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی, نہ میں وابی ہوں اور نہ میں بابوں کا دفاع کرنے والا بابی ہوں, میں علمی کتابی مسلم. ٹھیک ہو گیا جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے اسے دھو ڈالے, ہمیں معاف بھی فرما دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین.
جزاکم اللہ خیرا.